बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो SDPI का और आबिद सुनहरी का पर्टिकुलरली मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि यहाँ पर बुलाया और मौका दिया स्टेज शेयर करने का। पाकिस्तान की इकोनॉमिक हिस्ट्री के एक नहीं दो आइकॉन्स हैं मेरी पॉलिटिकल पार्टी के ओपोनेंट पार्टी के हिस्सा हैं, लेकिन मैं बहुत बड़ा ज़ाती फ़ैन हूँ सरताज अजीज़ साहब का। 2013 में मैंने बड़ी एक एट ए पर्सनल लेवल कैंपेन चलाई थी। सदर नए मुंतखब होने थे पाकिस्तान के। आई थॉट नोबडी कुड मेक अ बेटर प्रेसिडेंट देन सरताज अजीज़ साहब। सो ग्रेट ऑनर टू बी हियर विद हिम जी। एंड अब मैं बहुत सारे लोगों को नाराज़ करने वाला हूँ, लेकिन वो मैं अक्सर करता रहता हूँ, तो 6-8 और हो जाएंगे तो कोई बात नहीं। द मैन हु इन माई बुक्स, और मैं बार बार ये बोलता हूँ, मैं वज़ीर आज़म को 3-4 दफ़ा बोल चुका हूँ, दी नंबर 1 इकोनॉमिस्ट ऑफ पाकिस्तान ऑफ हिज जनरेशन, हफीज़ पाशा साहब। इट्स अ रियल ऑनर टू बी हियर। पाशा साहब को नहीं, सरताज अजीज़ साहब जिक्र कर रहे थे कि 1952 की कोई कमेटी बनी हुई थी, रेवेन्यू जनरेशन। इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। सो द फर्स्ट टाइम आई मेट डॉक्टर पाशा was जनरल मुशर्रफ का दौर, मोहम्मद मियाँ सुमरो गवर्नर सिंध, हफीज़ शेख फाइनेंस मिनिस्टर सिंध, और एक इकोनॉमिक रिवाइवल टास्क फोर्स बनी थी वहाँ पर, सिंध इकोनॉमिक रिवाइवल टास्क फोर्स। उस इकोनॉमिक रिवाइवल टास्क फोर्स की सब कमिटीज़ बनी। रेवेन्यू जनरेशन कमेटी के को चेयर्स थे डॉक्टर आयशा गौस पाशा एंड असद उमर। एक फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब बन गए ही, दूसरे फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान बन गए। उन्होंने कहा आपको जितने अच्छे अच्छे आइडियाज थे ना आप इम्प्लीमेंट कर लें। सो दैट रिमाइंडेड मी ऑफ दैट। डॉक्टर पाशा ने जो बातें की हैं, मैं उनके बिल्कुल मैं नोट भी ले रहा था, मैं अभी उन पर कमेंट भी करूँगा। बट व्हाट इज़ क्रिटिकल पाकिस्तान के लिए कि हम कोई जो सबसे इसका जो इफ़ आई गो वन स्टेप बैक, वो ये है कि हमारे मुल्क में जो मईशत के फैसले हैं, दिस शुड बी इन्फॉर्म्ड बाय साउंड इकोनॉमिक थियरी एंड इवन मोर इम्पॉर्टेंटली एम्पेरिकल रिसर्च। थियरी फिर भी मिल जाती है, पाकिस्तान में एम्पेरिकल रिसर्च जो है मिलना इंडिजिनस, वो बहुत ही मुश्किल चीज़ है। और यहाँ पे मुझे भी नज़र भी आए थे, शायद वर्ल्ड बैंक के लोग बैठे हैं, बड़ी अच्छी दुनिया की वो बेहतरीन हमें थियरीज ला के देते हैं, लेकिन कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है रिसर्च ऑन द ग्राउंड को। डॉक्टर हफीज़ पाशा की बात जो जिसकी वजह से मैं इनकी बात और ज़्यादा सुनता हूँ कि वो कंसिस्टेंट रिसर्च ग्रास रूट पाकिस्तान की इकोनॉमी पे जो ये करवा रहे हैं, इट्स अ ह्यूज कंट्रीब्यूशन, इट्स अ बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है वो जो जमा होता जा रहा है। एंड होप इज़ कि जैसे हम आगे जाके फैसले करते हैं तो वो इस रिसर्च से मुस्तफ़ीद होगी, और इस रिसर्च की बुनियाद पे होगी, ना कि ये फैसले जो हैं इस बुनियाद पे किए जाएं कि उस वक़्त के जो भी वज़ीर आज़म है या वज़ीर ख़जाना है उनकी अपनी ज़ाती ख्वाहिशात क्या हैं। सो पर्टिकुलरली अप्रिशिएटिव ऑफ द वर्क दैट ही इज़ डन। जो बातें सिफारिशात स्पेसिफिकली आपने की, द स्टेट कैप्चर ऑफ द एलीट, ये तो मेरे ख्याल में कोई भी पाकिस्तान का पढ़ा लिखा इंसान जो है इससे आर्ग्यू करेगा ही नहीं। किसी ने भी पाकिस्तान की इकॉनमी देखी भी हो, सेंट्रल इशू पाकिस्तान की इकॉनमी का एलीट कैप्चर है। डॉक्टर इशरत ने बहुत अर्सा पहले किताब लिखी थी इसी चीज़ के ऊपर, लेकिन ये इकोनॉमिक्स की किताब और एनालिसिस से हल होने वाला मसला नहीं है, ये पॉलिटिकल चॉइसेस हैं। और ओवर द ईयर्स the balance of power in the elite has also shifted marginally, but इस बुनियादी नुक्ते में कोई फ़र्क नहीं आया है कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे और इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग पे यकीनन एलीट का कैप्चर रहा है। मैं आपको एज इनकम्बेंट फाइनेंस मिनिस्टर ये बता सकता हूँ आपको कि यू कैन फील द हीट, द पावर ऑफ द एलीट। जिस वक्त आप फैसला करने जाते हैं
कैसे 11 बजे 12 बजे आप ECC में फैसला करें और शाम को प्रोग्राम चलने शुरू होते हैं एंड यू नो कि ये किस लॉबी से ये अब प्रोग्राम चलवाए गए हैं. They're well represented in the Parliament of Pakistan. They're very influential in the media. In many cases, are media owners themselves, in the civil and military bureaucracy of the country. So ये बड़ा एक central challenge है पाकिस्तान की सियासत का. एंड थियरी इसमें ये कहती है कि जैसे पॉलिटिकल प्रोसेस अनइंटरप्टेड चलता चला जाएगा तो ग्रेजुअली दैट होल्ड ओवर पावर ऑफ द एलीट will get dented if not broken because कभी कभी मैं सोचते हुए मुझे फिर ख्याल आता है, मैं अमेरिका की तरफ देखता हूँ जैसा एलीट कैप्चर वहाँ पे है तो और बहुत कम दुनिया की डेमोक्रेसीज में होगा. लेट्स होप पाकिस्तान ट्रेवल्स अ डिफरेंट पाथ एंड वी बिकम ए सोसाइटी और ए पॉलिटिकल सिस्टम जहाँ पर इन्फ्लुएंस जो है वो एलीट का कम से कम मिटिगेट किया जा सके, अगर ख़त्म ना किया जा सके. जो स्पेसिफिकली बजटरी रिकमेंडेशंस डॉक्टर साहब आप कह रहे थे, इसमें से मुझे खुशी ये है कि इसमें से कोई भी एक ऐसी चीज़ नहीं है जो सुकत एजेंडा पे नहीं है. एवरी सिंगल वन ऑफ दीज थिंग्स. स्टेटमेंट ऑफ रेवेन्यू फॉरगॉन स्पेसिफिकली हैज़ बीन डिस्कस कि कम से कम ये तो हमें करना ही चाहिए कि साथ बजट के स्टेटमेंट रिलीज़ हो कि खर्चा कितना हम बर्दाश्त कर रहे हैं अच्छे अच्छे कामों का. मैं इसमें पर्सनली ज़्यादा तौर पर डॉक्टर साहब समझता हूँ, मैं आपके साथ बैठ के और ज़्यादा तफसील में भी देख लूँगा कि इसमें बहुत सारा ऐसा है जो एक्चुअली एलीट के एडवांटेज के लिए नहीं है. वो आवाम, फॉर एग्जांपल द पावर सिस्टम, बिजली की, वो जो भी आप टैक्स लगाएंगे वो पास ऑन हो जाएगा, लेकिन उसके अंदर फिर भी ऐसी चीज़ें अभी भी मौजूद हैं जिसको रिविजिट करने की ज़रूरत है और उनको एलिमिनेट करने की ज़रूरत है. विद होल्डिंग टैक्सेस बिल्कुल 100% आप दुरुस्त कह रहे हैं, जाल बढ़ता चला गया है और उसकी वजह से कम जो आसान वाले फैसले हैं वो उनको तो एलिमिनेट किया जाए ना, कि जिसके कोई हार्डली कोई रेवेन्यू इम्प्लीकेशन है. तो ये बिल्कुल दिस इज ऑन द लिस्ट इंशाल्लाह ताला. अगर आपके ये 41 नहीं तो इस 41 में से कई जो हैं वो इंशाल्लाह ताला इसके अंदर हम ख़त्म कर देंगे. कैपिटल गेन्स टैक्स पर्टिकुलरली प्रॉपर्टी पे 100% मैं एग्री करता हूँ कि पाकिस्तान की इस वक्त जो एसेट मार्केट्स हैं उसके अंदर एक डिसइक्विलिब्रियम क्रिएट हुआ है. हमारी जो कैपिटल स्टॉक मार्केट है उस मार्केट के अंदर क्या जो सिस्टम है डॉक्यूमेंटेशन का, KYC भी है, वहाँ पर इंस्टेंट डिस्क्लोजर है, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है ऑफ नॉट रिकॉर्डिंग द राइट ट्रांजैक्शन प्राइस एंड सो ऑन सो फोर्थ. कैपिटल गेन्स भी है, वेरी वेल डॉक्यूमेंटेड है, कलेक्शन सिस्टम भी अच्छा है. एंड प्रॉपर्टी मार्केट जहाँ ना ट्रांजैक्शन का पता चलता है, ना कोई डिस्क्लोजर है, ना टैक्स सिस्टम प्रॉपर्ली स्ट्रक्चर्ड है. So clearly this has to be one of the central areas of reform, but this is also an area which is difficult to fix. So I will be reaching out to you specifically in this particular area with help. We have had our discussions. I also agree with you कि ये arbitrary जो sunset clauses हैं कि 3 साल तक होगा और 5 साल तक होगा, they actually make no sense. The counter argument is what you just said, and the real basis के ऊपर अगर CGT calculate किया जाए तो that could be the solution for that. Inheritance tax, मैं wealth tax से बहुत बड़ा हामी हूँ. जो पाकिस्तान की और दुनिया की इस वक्त जो नई मईशत है, उस नई मईशत के फंडामेंटल जो भी उसके ड्राइविंग फोर्सेस हैं, उसका नतीजा ये निकला है कि पाकिस्तान दुनिया के अंदर, सिर्फ पाकिस्तान के अंदर नहीं, दुनिया के अंदर एक बहुत छोटा हिस्सा आबादी का ऑलमोस्ट तमाम वेल्थ दुनिया की ओन करता है. तो बिल्कुल जरूर आपने टैक्स दिया होगा, अपने इनकम के ऊपर भी टैक्स दिया होगा और आपने कंजम्पशन के ऊपर भी टैक्स दिया होगा, बट उसके बाद अगर आपके पास रेजिडुअल वेल्थ एक सर्टेन लेवल से ज्यादा है तो मेरे ख्याल में आपको एक ऑब्लिगेशन है सोसाइटी को कि आप उसका भी एक हिस्सा टैक्स के अंदर दें. पाकिस्तान के अंदर जो प्रॉब्लम इस वक्त आया है वो है वही कि मूवेबल प्रॉपर्टी एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी, ओनली मूवेबल कैन बी टैक्स बाय द फेडरल गवर्नमेंट, और उसके अंदर जो सबसे बड़ा चंक है वो बैंकिंग सिस्टम के डिपॉजिट्स हैं, वेयर इट इज काउंटर प्रोडक्टिव. तो वहां पे तो जो विदहोल्डिंग टैक्स लगा हुआ था फाइलर्स के लिए हमने खत्म कर दिया. मैं पहले ये ऐलान कर चुका हूँ कि वो हम नॉन फाइलर्स के लिए भी खत्म कर देंगे बैंकिंग सिस्टम से. हमारे कैश टू डिपॉजिट रेशियोज हैव जंप्ड सिंस वी हैव इंट्रोड्यूस्ड दैट टैक्स, जिसके लार्जर इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज आर फार वर्स देन दी 20-30 billion of tax that you're collecting. So it's an area where we can debate ये फेडरेशन की तरफ से होना, फेडरल होना चाहिए, प्रोविंशियल होना चाहिए, बट आई स्ट्रांगली बिलीव
کہ اگر اسد عمر نے اپنی پیسہ بنایا, ایک لیجٹمیٹ طریقے سے پیسہ بنایا, اس کے اوپر انکم ٹیکس بھی دیا, وہ سب کچھ کرنے کے بعد if in the end he is holding residual wealth above a certain limit, I think it should be subject to tax, and I also support the inheritance tax for the same reason. اچھا یہ کمال کی بات کرتے ہیں, وہ مجھے وہ لوگ بولتے ہیں یہ تو یہ کیا مطلب ہوا کہ آپ اس کے پاس جو پیسہ بچے گا, جائیداد بچے گی, یہ تو بالکل ہی غلط طریقہ ہے. اور وہ بڑے جو صاحب مجھ سے یہ آرگیو کر رہے تھے, وہ اس سے پہلے مجھے انہوں نے 10 منٹ کا بریک کیا تھا کہ میں ذرا مغرب پڑھ رہا ہوں, تو میں نے ان سے پوچھا کہ یار مجھے یہ بتا دیں زکوٰۃ کیا ہے. اگر ویلتھ ٹیکس از سچ اے بیڈ آئیڈیا, واٹ از زکوٰۃ؟ سو آئی تھنک وی نیڈ ٹو ریئلی ہیو اے ڈبیٹ آن دس ایشو کہ یہ ایسٹس کے اوپر اس معاشرے کے اندر ٹیکس لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا. ونڈ فال گینز ٹیکس میں بہت عرصے سے اس کو آرگیو کر رہا ہوں. وی کین آرگیو اباؤٹ ہاؤ اسپیسیفکلی ٹو اپلائی اٹ, بٹ آئی نو فرام مائی انڈسٹری کمپلیٹ ایگزوجنس شاک لگا اور سرٹن کمپنیز کو ونڈ فال گین ہوا ٹینز آف بلینز کا. An income like that should definitely be subject to taxation, additional taxation. ایک certain threshold کے beyond جو ہے وہ بھی that is also an argument. So these are all things which should be debated, and we should find a way to implement these things. ITPs میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ ان سسٹم جہاں پہ ہماری اتنی پرابلم ہو رہی ہے ریئل ڈسکلوجر کے اوپر, آپ نے جو بات کی تھی وہ چائنا اور کے جو ڈفرینسز ہیں, دبئی از دا سیم تھنگ, جہاں پہ اتنا زیادہ آپ کے پاس پرابلم ہو ascertaining the real value of the goods which are being brought in. To me the obvious solution seems to be the use of ITPs, minimum ITP کو یوز کریں. ابھی اس کے بعد رزاق داؤد صاحب بتائیں گے آپ کو why that is a bad idea and WTO کیوں ناراض ہو جائے گا. ایک تو ہر وہ چیز جس سے تھرڈ ورلڈ جو ہے وہ کسی طریقے سے بینیفٹ کر سکتا ہے, اس سے جو ہے یہ ہمارا انٹرنیشنل نظام جو ہے وہ ناراض ہو جاتا ہے. وہ WTO یا IMF ہو یا اور یونائٹڈ نیشنز کی ایجنسی ہو, جن چیزوں سے ان کا فائدہ ہوتا ہے وہ اس کی کوئی نہیں بات کرتا. جب ریفارم کی بات کریں ڈاکٹر صاحب, somebody like you, somebody who's got the intellectual caliber, the ability to articulate thoughts and communicate them with credibility, should also talk about the reform that we need in the global system right now. پاکستان سے ایک مزدور یہاں سے جاتا ہے باہر نوکری کرنے کے لیے, مزدوری کرنے کے لیے, تو اس کو تو پاسپورٹ پروسیس سے بھی گزرنا ہے, اس کا ویزا بھی ہونا ہے, اس کے تھم پرنٹس بھی ہونے ہیں, اور اس کا ہر قسم کا پروسیجر ہونا ہے. اور کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ کوئی وہاں سے چلا جائے اور وہ بولے کہ جی مزدور تو آئے گا ادھر کام کرنے کا, لیکن رپورٹ نہیں کیا جائے گا کہ اس ملک میں آئے. So if all these restrictions are there on labor, why do these same principles not apply to capital? مجھے آج کی دنیا میں کوئی یہ بتائے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ میں اپنا سرمایہ جو ہے وہ دنیا میں کہیں لگا کے چھپا سکتا ہوں, اور وہ جی میری کانفیڈینشیلٹی کلوزز اپلائی کرتی ہے. کیوں کانفیڈینشیلٹی؟ اگر آپ نے حرام کا پیسہ نہیں بنایا, اگر آپ نے لیجٹمیٹ طریقے سے پیسہ بنایا, وہ ٹیکس پیڈ پیسہ ہے, تو آپ کو چھپانا کس سے؟ Why should the international system allow this money to be hidden? What is this concept of offshore havens, trust funds and all of that کہ جی beneficial owner نہیں disclose ہوگا? These are criminal acts. اس وقت اس دنیا کے اندر لاکھوں بچے جو ہیں وہ پریمیچور ڈیتھ ہو رہی ہے ان کی, بیکاز ان ممالک سے پیسہ چوری ہو کے باہر لے جا کے ان ٹیکس ہیونز میں چھپایا جا رہا ہے. اٹ از ایبسولوٹلی انہیومن اینڈ کرمنل, اینڈ وی مسٹ آل ریز آر وائسز اگینسٹ اٹ. سو اپنا ہم ضرور ریفارم کریں گے, بٹ وی مسٹ ریز آر وائس جہاں پہ انٹرنیشنل سسٹم کے اندر ہمیں ڈسکرمنیشن نظر آ رہی ہے. ڈاکٹر حفیظ پاشا جو ہیں وہ مشکل بھی ڈیمانڈس کر رہے تھے, وہ کہتے ہیں کتاب پڑھو, تو میں ان کو کہہ رہا تھا نہ کرندیاں گلاں کر رہے ہیں, لیکن somebody who obviously has a better appreciation of me than Dr. Hafiz Pasha decided کہ اس نے کتاب تو کبھی نہیں کسی نے پڑھنی نہیں ہے اس نے, تو somebody has given me a summary which is 62 pages. So I'll definitely try and go through that. اچھا ہاں سوری, in the end میں تھوڑی سی معذرت کے ساتھ میں اپنے جو کیا بولتے ہیں اس کو جذبات جو ہیں سرتاج عزیز صاحب کے بارے میں پہلے میں بیان کر چکا ہوں, لیکن کیونکہ انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں تو آخر میں اجازت کے ساتھ سر میں گستاخی معاف.
سرتاج عزیز صاحب نے کہا کہ جی ہم ایک ہائی گروتھ انوائرمنٹ میں سے 5 سال میں آئے. جو رپورٹڈ جی ڈی پی گروتھ تھی اوسط پچھلے 5 سال کی وہ 4.5% تھی. آخری خبریں آنے تک 4.5% جو ہے وہ ہائی گروتھ پاکستان جیسی اکانومی میں ود اے ینگ پاپولیشن لائک وی ہیو از کلیئرلی ناٹ کنسیڈرڈ ٹو بی 4.5%. اور اگر آپ یہ سمجھنا چاہتے ہیں کہ وہ 4.5% صحیح تھی یا وہ اسٹیٹسٹیکل جگلری کے تحت ایگزیجریٹڈ تھی تو خدا کا واسطہ اسد عمر کی کوئی بات نہ سننا, صرف اور صرف ڈاکٹر حفیظ پاشا کے آرٹیکلز پڑھ لیں جو پچھلے 3 سال سے لکھ رہے ہیں اور آپ کو پتہ چل جائے گا حقیقت کہ وہ 4.5% کی بھی حقیقت کیا تھی. دوسری بات انہوں نے کی کہ اکانومی کو سلو ڈاؤن کیا ہے, گروتھ مومنٹم بہت ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں. پاکستان کو گروتھ کی ضرورت ہے. پاکستان کی جو سوشل فیبرک ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی کہ ہم ایک لو گروتھ ٹریپ کے اندر پھنس جائیں. لیکن سر مجھے کوئی یہ بتا دے کہ جب آپ کے سینٹرل بینک کے ریزروز مائنس دا شارٹ ٹرم سواپس اینڈ فارورڈز دیٹ یو ہیو رن کل $1 ارب کے ہوں اور $2 بلین کا ماہانہ آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کر رہے ہوں, امپورٹس نہیں, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کر رہے ہوں, تو مجھے بتا دیں کہ کون سی معیشت کا طریقہ ہے جس میں اکانومی کو سلو ڈاؤن کیے بغیر بینکرپسی سے بچایا جا سکتا ہے. دیٹ از انفارچونیٹلی ویئر somebody who is not as good an economist as Sartaj Aziz left the economy on May 31, 2018. And these are hard data points which I am quoting. اگر کوئی بھی اس میں سے میں غلط کہہ رہا ہوں تو پلیز فیل فری ٹو کریکٹ می. آخری چیز جس کے اوپر میں کامنٹ کروں گا, اور یہ بات بہت کی جاتی ہے کہ پولیٹیکل کانفرنٹیشن سے اکانومی کے اوپر نیگیٹو امپیکٹس آتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر پولیٹیکل سپیس ہیٹڈ اپ ہو تو اس پہ اکنامک ڈیسیشن میکنگ پہ امپیکٹ ہوتا ہے, اکنامک کنسنسس کریٹ کرنے میں مشکل پیش آتی ہے. اینڈ دیر فور یہ تو درست ہے کہ عمومی حالات کے اندر پولیٹیکل کانفرنٹیشن جو ہے وہ ایک اچھی چیز نہیں ہے معیشت کے لیے. لیکن کیا پروسیڈز آف کرائم کو ٹریک کرنا اور کرمنلز کو پنش کرنا پولیٹیکل کانفرنٹیشن ہے اور اپ ہولڈنگ آف دا رول آف لا ہے؟ And I think without going into details, we must distinguish between the two. The first one should be avoided, lekin the second one we should never shy away from. Because in the long run, our society will be strengthened by that. In the long run, if there is rule of law, if there is supremacy of the constitution, if there is justice in society, it will work for helping the economy and not hurting it. So ہمیں اس سے گھبرانا نہیں چاہیے, اور ٹو دیٹ ایکسٹینٹ ایک شارٹ ٹرم اگر ہمیں ذرا سا ہو بھی تو ہمیں اس کے اوپر زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ اگر ہم اکنامک کنسنسس کریٹ کر چکے تو وہ ایک معیشت کے لیے اچھی چیز ہے. پچھلے 5 سال میں ہم نے بڑی دفعہ یہ سنا اس وقت کے وزیر خزانہ سے, کم 4 سال جو وزیر خزانہ تھے وہ بار بار میثاق معیشت کی بات کرتے تھے, اور مجھ سے جب بھی لوگ پوچھتے تھے میں ہر دفعہ بولتا تھا کہ یار ایک نیچرل پلیٹ فارم اویلیبل ہے پولیٹیکل کنسنسس کریٹ کرنے کی. ہمارے جمہوری نظام کے اندر ایک ادارہ موجود ہے, اس کا نام پارلیمنٹ ہے. اس پارلیمانی نظام کے اندر معیشت کے اوپر جہاں پہ آپ نے ڈیبیٹ کرنی ہے, اس کا جو پرنسپل فورم ہے وہ نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنینس, اس سے پہلے کہ سینیٹرز ناراض ہو جائیں, یا سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنینس ہے. اور میں ہمیشہ یہ کہتا تھا, ہم 5 سال انتظار کرتے رہ گئے کہ وہ میثاق معیشت جو کرنا چاہتے تھے فائنانس منسٹر, وہ 5 سال اس نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر شرکت کے لیے نہیں آئے. میں پچھلی دفعہ گیا تھا, میں نے یہ سجیشن دی, وہاں پر ایکسپیرینس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, معیشت کو سمجھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور سب سے امپورٹنٹلی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ریپرزینٹیوز بیٹھے ہوئے ہیں. سو میں نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ ہمیں اس فورم کو استعمال کرنا چاہیے کہ ایک میڈیم ٹرم اکنامک فریم ورک جو ہے وہ ہم یہاں سے اگر کنسنسس نہیں کر سکتے تو کم سے کم
पूरी तरीके से एडवाइस और राय जो है वो इस फोरम की ज़रूर हुकूमत को हासिल हो, ताकि अगर उनमें थोड़ी दानिशमंदी और हिकमत हो तो वो जितनी भी अच्छी तजावीज़ हैं उसको इस्तेमाल कर सकें। मुझे खुशी हुई कि उस पर पॉजिटिव रिस्पांस मिला था। मेरी जिम्मेदारी ये लगाई गई थी, एज डॉक्टर आयशा गौस पाशा वुड कंफर्म, कि एक ड्राफ्ट जो है उसका पहले मैं अगर बना लूं और वो शेयर कर लिया जाए कमेटी के साथ, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, तो उसके बुनियाद के ऊपर फिर वो फीडबैक दी जा सकेगी। तो वो ड्राफ्ट मेरा तैयार हो गया है। इंशाल्लाह ताला मैं उम्मीद तो है कि परसों उसको मैं शेयर कर दूंगा, तमाम कमेटी के मेंबर्स के पास भी आ जाएगा, मीडिया के पास भी रिलीज कर देंगे, डॉक्टर हफीज़ पाशा को भी दे दूंगा, फिर उनसे मिलना भी चले जाऊंगा। फिर मुझे इनसे डांट पड़ेगी कि तुम इतना सिखाया था उसके बावजूद तुम गलती करके ले आए हो, तो इनसे भी सीखेंगे। और इंशाल्लाह कोशिश ये करेंगे कि जो इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग है, उस इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग में जो पार्टिजान पॉलिटिक्स है उसको अलग रखा जाए। जाहिर है व्यूज इकोनॉमी पे ये नहीं हो सकता कि हम सबके एक ही व्यूज हों, तो ये भी एक मिसनोमर है कि हर एक शख्स जो है उसका वेल मीनिंग, very intelligent, experienced and educated economists differ with each other and differ sometimes very violently. So वो तो एक अलग बात है, लेकिन सियासत को कम से कम दूर रख के कोशिश करेंगे कि कंसेंसस क्रिएट किया जाए। आखिर में जी मैं एक दफ़ा फिर आबिद सुलेरी आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, और डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने हमें ये एक मज़ीद तोहफा दिया। थैंक यू वेरी मच।